आओ मैं तुम्हें एक ऐसी औरत का वाकया सुनाऊं। इस्लामी तारीख में औरतों ने भी बहुत बड़े बड़े रोल अदा किए हैं। एक नाम आता है हजरत खंसा का। खंसा के दो जमाने गुजरे हैं। एक जमाना गुजरा है वो नबुवत वो इस्लाम लाने से पहले, और एक जमाना गुजरा इस्लाम लाने के बाद। गौर से सुनो, सन 8 हिजरी के अंदर खंसा मुशर्रफ इस्लाम होती हैं, एक काफिले के साथ मदीना तशरीफ लाती हैं, और फिर मदीना में मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम सुनती हैं, और फिर वो इस्लाम ले आती हैं। मेरे प्यारे साथियों, जरा गौर से सुनना, हजरत खंसा इस्लाम लाने से पहले उनकी पोजीशन क्या थी और इस्लाम लाने के बाद उनका किरदार क्या था। इस्लाम 8 हिजरी में लाई। 8 हिजरी से पहले उनका रोल ये था कि वो बहुत बड़ी शायरा थी, अरब की मशहूर शायरा थी। लेकिन आप ताज्जुब करेंगे, वो किसी की शादी पर सेहरा भी बहुत अच्छा लिखती थी, लेकिन किसी के इंतकाल पर वो मरसिया भी बहुत अच्छा लिखती थी। मक्के में जो एक बाजार लगता था जिसको सूक़े उकास कहा जाता था, साल में एक बार बाजार लगता था, और बड़े बड़े अरब के पूरे अरब से लोग वहां पर अपना माल तिजारत के लिए लाया करते थे। उसमें खंसा भी आया करती थी, और खंसा जब उस बाजार में ठहरती थी तो उनके दरवाजे पर, उनके खेमे पर लिखा होता था अरसल अरब, अरब की सबसे मशहूर शायरा। ये कबाइली अदावत और जाहिली दौर में एक दूसरे की दुश्मनी ऐसी थी कि खंसा के 2 भाई थे। एक भाई का नाम था मुआविया और दूसरे भाई का नाम था सखर। कौमी अदावत ने और कबाइली दुश्मनी ने मुआविया को कत्ल करवा दिया। लोगों ने हजरत खंसा के भाई माविया को कत्ल कर दिया। माविया के कत्ल पर अपने एक भाई का गम ये खंसा भूल नहीं पाई। निकलती थी, उड़ती थी, चलती थी, फिरती थी, अपने भाई माविया को याद करती थी और अशार पढ़ती थी। कौमी असबियत जोश में आई है। छोटे भाई सखर ने अपने भाई माविया का बदला लेने के लिए दुश्मनी कबाइलों से लड़ना शुरू कर दिया, लेकिन वो लोग एक थे। उन्होंने खंसा के दूसरे भाई सखर को भी कत्ल कर दिया। सखर के कत्ल हो जाने के बाद खंसा टूट गई, दीवानी सी हो गई। ये वो दौर है जो अभी इस्लाम नहीं लाई है, ये इस्लाम लाने से पहले का दौर है। खंसा ने अपने भाई सखर के इंतकाल पर, उसके कत्ल होने पर ज़माने जाहिलियत में जो शेर पड़ा था, जरा उस शेर पर तवज्जो दीजिए। वो कहती है सूरज निकलता है और सूरज डूबता है, तो ये खंसा हर सूरज के निकलते वक्त और सूरज के डूबते वक्त ये शेर पड़ा करती थी। युज़क्किरुनी तुलूउ शम्सी सखरा, युज़क्किरुनी तुलूउ शम्सी सखरा, अज़कुरुहु लिकुल्लि गुरूबि शम्सिन। ऐ सूरज तू क्यों निकलता है? ये खंसा का वो शेर है जो अपने भाई सखर के इंतकाल पर, उसकी मौत पर खंसा ने पढ़ा था। इससे उसके गम और उसकी बेचैनी का अंदाजा लगाया जा सकता है। आए सूरज तू क्यों निकलता है? युज़क्किरुनी तुलू शम्सी सखरा, आए सूरज जब भी तुलू होता है, जब भी तू निकलता है तो मुझे मेरे भाई सखर की याद ताजा कर देता है, मुझे सखर की याद दिला देता है। जब यही सूरज पश्चिम में डूबता है, गुरूब होता है, और रात अपने अंधेरे में लपेट लेती है खंसा को, तो यही खंसा कहती है ऐ रात तू क्यों आती है? अज़कुरुहु लिकुल्लि गुरूबि शम्सिन, हर दिन सूरज का डूबना और रात का अंधेरा मुझे सखर की याद दिलाता है। यानी दिन हो या रात, मैं सखर को नहीं भूल पाती हूँ, मुझे सखर याद रहता है। ऐ दिन तू ना निकला कर, ऐ रात तू ना आया कर, ताकि मुझे मेरे भाई सखर की याद ना आए। ये रोजाना ये अशार पढ़ती थी। इससे अंदाजा लगा सकते हैं ये इस्लाम लाने से पहले का वाक़या है, जो अपने भाइयों का गम नहीं भूल पा रही है। लेकिन 8 हिजरी के बाद जब इस्लाम लाती है और सन 16 हिजरी में हजरत उमर फारूक के दौरे खिलाफत में एक जंग होती है जिसका नाम है कादिसिया। कादिसिया की जंग में तमाम मुसलमान शिरकत कर रहे हैं। खंसा के 4 जवान बेटे हैं। खंसा बुढ़ापे की दहलीज पर पहुंच चुकी है। खंसा अपने 4 बेटों से कहती है अरे मेरे बेटों, तुम्हें इस मैदान जंग में जाना है, उमर का साथ देना है, इस्लाम के झंडे को लहराना है, लेकिन याद रखना जंग में जाने से पहले मेरी एक नसीहत सुन लो। जिस तरह तुम्हारी माँ एक है, उसी तरीके से तुम चारों का बाप एक है। अरे मेरे बेटो, मैं अल्लाह की कसम खा के कहती हूं कि तुम्हारी मां ने तुम्हारे बाप की अमानत में कभी खयानत नहीं की है। तुम सब जिस तरह एक मां के बेटे हो, उसी तरह एक बाप के भी बेटे हो। आज मैं तुमसे
تمہاری شہادت کی متمنی ہوں. میدان جنگ میں جاؤ, کوشش کرو, اپنی جان کی بازی اڑا دو, لیکن محمد کا جھنڈا گرنے مت دینا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بیٹا جاتا ہے میدان جنگ میں, خبر ملتی ہے شہید. دوسرا بیٹا میدان جنگ میں گیا, شہید. تیسرا بیٹا میدان جنگ میں گیا, وہ بھی شہید. چوتھا بیٹا میدان جنگ میں گیا سن 16 ہجری میں, وہ بھی شہید. خنسا کو خبر ملتی ہے تمہارے چاروں بیٹے شہید ہو گئے. وہی خنسا جو معاویہ کا غم نہیں بھول پائی اسلام سے پہلے, وہی خنسا جو اسلام سے پہلے اپنے بھائی صخر کی یاد اپنے دل سے نہیں نکال پائی, لیکن آج سن 16 ہجری میں جب دوسرا دور شروع ہوا اسلام لانے کے بعد, اپنے چاروں بیٹوں کی شہادت کی خبر سنتی ہے تو چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے, نظریں آسمان پہ ڈالتی ہے اور کہتی ہے الحمدللہ الذی شرفنی بقتلہم وارجو ان یجمعنی بہم فی مستقر الرحمہ. یہ ہیں وہ الفاظ عربی کے جو حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں. میرے بھائیوں, یہ وہی خنسا ہے جو اپنے بیٹوں کی شہادت پہ کہتی ہے اللہ میں تیری تعریف کی زبان سے ادا کروں. الحمدللہ الذی, ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں, شرفنی بقتلہم, جس نے میرے بیٹوں کے قتل و شہادت سے مجھے مشرف کیا ہے, مجھے عزت بخشی ہے. میرے بیٹوں کی شہادت پر مجھے امید ہے وارجو ان یجمعنی بہم فی مستقر الرحمہ, انشاءاللہ مستقر الرحمہ میں جنت کے اندر میرے بیٹوں کی شہادت میں میرے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے بیٹوں کو بھی جمع کرے گا. میں اپنے بیٹوں کے ساتھ جنت کے اندر ضرور جمع کی جاؤں گی, میرے بیٹوں کے ساتھ مجھے بھی اٹھایا جائے گا. یہ وہی خنسا ہے میرے بھائیوں جو اپنے بھائیوں کا غم نہیں بھول پا رہی ہے, لیکن آج اپنے چاروں بیٹوں کی شہادت پر مسکرا رہی ہے. موت مومن کی نظر میں مسکراہٹ کا نتیجہ ہوتی ہے. ہم اپنے ایمان کا جائزہ لیں, ہم اپنے آپ کو دیکھیں اور پرکھیں کہ ہم کتنے % مسلمان ہیں. موت ہمارے قریب آتی ہے تو ہمیں کتنی خوشی ہو رہی ہے. موت, خودکشی کرنا حرام ہے, موت کی دعا مانگنا بھی حرام ہے. اللہ میں جلدی موت دے دے, نہیں, آپ یہ دعا نہیں کر سکتے. آپ کو بہت زیادہ پریشانی ہے, یقیناً آپ اپنی زندگی سے بے چین ہو چکے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ اب موت آ جائے, تو آپ اس صورت میں بس اتنی دعا کر سکتے ہیں, اے اللہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک زندگی میرے لیے بہتر ہو, اور اے اللہ مجھے اس وقت موت دے دے جب میرے لیے مرنا بہتر ہو. اس وقت بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے اللہ مجھے کل موت دے دے, آج موت دے دے, یہ دعا نہیں کر سکتے. اے اللہ مجھے اس وقت تو موت دے جب میرے لیے موت بہتر ہو, یہ دعا کر سکتے ہیں آپ. لیکن موت قریب دیکھ کر آدمی مسکرایا, اس کو خوشی ہو کیونکہ اس کو اس کے رب سے ملاقات کا وقت ہے. یہ سوچ کر میرے بھائیوں موت کو کامیاب بنائیے. ہم سب دنیا میں آئے ہیں اور کڑوی حقیقت اس کو چاہے آپ دشمنی میں قبول کر لیں یا دوستی میں, آپ کو قبول کرنا ہی پڑے گا کہ مولانا جرجیز کی یہ بات غلط نہیں ہے. آئے ہیں تو جانا ہے, آئے ہیں تو جانا ہے. اور آج کل موتیں آپ دیکھ ہی رہے, 60 70 80 90 سال. 90 کون جی رہا ہے؟ نہیں, اللہ کے رسول کی اس حدیث پر آپ غور کیجئے, میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہیں, بہت کم لوگ ہیں جو اس کے آگے جا پاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو, ہم تمام مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد کے ایک پلیٹ فارم پر قائم فرما دے. اے بار الہ بغض اور عداوت اور دشمنی ہمارے دلوں سے نکال دے, ایک دوسرے کے لیے ہمدردی اور غمخواری ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. موت کے بعد جو زندگی ہمیں ملنے والی ہے اللہ اس زندگی کو ہماری کامیاب بنا دے. اے اللہ جب تک تو زندہ رکھ ہمیں اسلام پہ زندہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.